अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, वादी तीरा में अवाम की नकल मकानी को लेकर सूबाई हुकूमत सरापा एहतजाज है। वफाकी हुकूमत ने गुज़श्ता रोज़ वाज़े कर दिया कि वादी तीरा में ऑपरेशन के हवाले से जो है अभी चीज़ें चल रही हैं। अवाम बर्फबारी की वजह से रूटीन की नकल मकानी कर रहे हैं, ना कि इम्पोज किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ना किसी ऑपरेशन की वजह से ये नकल मकानी हो रही है और ना ही ऐसी कोई सूरत हाल है। वफाकी हुकूमत का मानना है कि ये मामूल की नकल मकानी है और इसे सियासी तौर पर इस्तेमाल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोशिश कर रही है, जिससे नया बहरान पैदा हो रहा है। जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी अभी भी वफाकी हुकूमत को इस नकल मकानी का मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं और उन्होंने इतवार को वादी तीरा के लोगों का जरगा भी बुला रखा है। अब एक जानिब वफाक और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वादी तीरा के इशू को लेकर आमने सामने है, तो दूसरी जानिब मुज़ाकरात की गुत्थी भी सुलझती नजर नहीं आती। हुकूमत ने वाज़े कह रखा है कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आए और बातचीत शुरू करे। जबकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसद ने दो टोक अल्फाज में हुकूमत को पैगाम दिया है कि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होती, उन्हें एतमाद में नहीं लेते, तो ना तो मुज़ाकरात हो सकते हैं और ना ही किसी और फैसले पर इत्तेफाक हो सकता है। अब यहाँ पर सवाल ये है कि अगर मुज़ाकरात इमरान खान साहब से मुशावरत के नतीजे में ही होने हैं, तो फिर अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास किस बिना पर हुकूमत से ये कह रहे हैं कि उनके पास मुज़ाकरात का इख्तियार मौजूद है। शायद इसी कन्फ्यूजन की बिना पर सेनेटर राना सनाउल्लाह बार बार ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत हो या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की, किसी के पास मुज़ाकरात का इख्तियार मौजूद नहीं और उनके कई मौक़िफ़ भी हैं। ना ही एक मौक़िफ़ पर इकट्ठे होते हैं और ना ही मुज़ाकरात कामयाब होते हैं। PTI में कन्फ्यूज क्यों है और क़यादत के इख्तिलाफ़ात कैसे ख़त्म हो सकते हैं, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने। कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। इतवार को जरगा बुलाया है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी ने, आपको मदऊ किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुझे नहीं पता किस इशू पे उन्होंने जिरगा बुलाया है और CM साहब ने जिरगा जो है वो, मैं समझता हूँ ये जिरगा चीज़ें खेलने भी देखें, आप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस है, आपने फैसला करना है कि आपने क्या करना है। आप कहते हैं कि मैं लोगों के पास जाऊँगा, जिरगा है, जिरगे का एजेंडा क्या है कि आप क्या कहना चाहते हैं, हमको क्या चीज़ होनी चाहिए। अभी आपने अपने इंटरव्यू में बताया कि जी ऑपरेशन हो रहा है, नहीं हो रहा, नकल मकानी हुई या नहीं हुई। मैं आज ही गया था खैबर, क्योंकि मेरे अंडर हिलाल अहमर काम करती है, तो मैंने सपोर्ट मांगी थी क्योंकि नकल मकानी हो रही थी, चीज़ हो रही थी, तो हमें सपोर्ट मिली। तो हमने आज 500 फैमिलीज़ को जो है वो हिलाल अहमर के ज़रिए जो है वो हमने वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन, जो हमारे हिलाल अहमर की ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन की। मैंने वहाँ पर सिर्फ उनका विज़िट किया। देखें, बात यह है कि सूबाई हुकूमत कहती है कि हमसे कोई पूछता नहीं है, हमसे कोई बात नहीं करता। देखें, मुझे बताएं कि 2-3 इश्यूज़ हैं। जब हमारी PTI की हुकूमत ये कहती है कि आप जाकर TTP से बात करें, आप उन लोगों से बात करें जो कि जिन्होंने रियासत के ख़िलाफ़ हथियार उठाए हुए हैं, जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, जो पाकिस्तान के कानून को नहीं मानते, आप जाकर उनसे बात करें, हमें इख्तियार दें, हम जाएँ। लेकिन उनको ये तकलीफ़ होती है कि जब वो प्राइम मिनिस्टर से बात करें या रियासती इदारों से बात करें, आप मुल्क दुश्मनों के साथ तो बात करने को तैयार हैं, लेकिन जो मुल्क में बेहतरी करना के लिए काम करना चाहते हैं, मिलकर काम करें, तो मैं समझता हूँ कि वो चाहिए। अगर आप ऑपरेशन या किसी चीज़ में आपको तजब्ज़ुब है, तो आप एक फ़ोन उठाएं, यू आर द चीफ मिनिस्टर ऑफ द प्रोविंस, चीफ ऑफ द प्रोविंस, प्राइम मिनिस्टर कॉल करें कि जी मेरे सूबे में सिचुएशन है एंड आई वांट टू मीट यू। आप ठीक है अपनी पार्टी के चीज़ों को और अपनी जगह पे चलाएं, लेकिन आप जाएँ उन चीज़ें, आपको कहते हैं कि मुझे पता नहीं है कि मेरे सूबे में ऑपरेशन हो रहा है और मैं इजाज़त भी नहीं देता हूँ, लेकिन ऑपरेशन तो हो रहा है, फिर आपके इतने इख्तियार भी नहीं है, तो फिर आप हुकूमत भी क्यों बैठे हुए हैं। लिहाजा बात यह है कि आपने 4 अरब रुपए तिरा के IDPs के लिए जो डिस्प्लेस हो रहे उनके लिए रखे। आपको किसने कहा कि ऑपरेशन हो रहा है? इन्होंने वहाँ पे इतना वावेला किया कि वफाक ऑपरेशन करने जा रही है, वफाक ऑपरेशन करने जा रही है, और लोग जो है नॉर्मली सर्दियों में 20% लोग जो हैं वो माइग्रेट होते हैं टूवर्ड्स सेटल्ड एरिया, नीचे आते हैं सर्दी की वजह से, होस्ट फैमिलीज़ के पास होते हैं या उनके सेकंड होम होते जो भी आते हैं। इस वक्त जो है, जो आज मुझे ब्रीफिंग मिले, 60% जो है लोगों ने माइग्रेशन कर लिया, बाकी स्टक हो चुके हैं बर्फबारी में। अब इसी है पैंसठ में बयानात में, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के शिकार, असम्बली में बयानात की वजह से लोगों ने कहा कि शायद ऑपरेशन हो रहा है, यहाँ से आप नकल मकानी करें। इस सर्दी में नकल मकानी करना बहुत ही, मैं समझता हूँ कि दर्दनाक बात होती है, बहुत ही, जब फैमिली के साथ जाते हैं। अब बात यह है कि उन्होंने कर कल फेडरल गवर्नमेंट ने कहा कि कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। देखिए, अब इस तजर्बे को निकालने के लिए आज आप देखें गंदम का इशू बना हुआ है। हमने गंदम परचेज नहीं की है, प्रोक्योरमेंट नहीं की है सूबे में,
اور اس وقت جو ہے وہ گندم کا ریٹ زیادہ ہو گیا ہے, آٹا مہنگا ہو گیا ہے, روٹی مہنگی ہو گئی ہے, تو کیا پرائم منسٹر صاحب کو ریکویسٹ نہیں ہو سکتی سی ایم کی طرف سے؟ مشکل وقت آتے رہتے صوبوں پہ. یعنی آپ کم و بیش وہی بات کر رہے ہیں کہ جو خواجہ آصف صاحب نے آپشن دی تھی کہ فون اٹھائیں اور ہمیں فون کریں. اچھا لیکن آن دی ادر ہینڈ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کنڈی صاحب, آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے جو کل وفاقی وزراء نے الزام لگایا اور متواتر یہ الزامات لگ رہے ہیں کہ یہ دہشت گردوں کو پناہ دے رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف معاونت دے رہی ہے, یہ بہت بڑے الزامات ہیں. دیکھیں ڈیفینس منسٹر بیٹھے ہوئے تھے, اس کو زیادہ اس چیز کا علم ہوگا. دیکھیں معاونت تو یہ ہے کہ آپ اگر حکومت کو سپورٹ, ریاستی اداروں کو سپورٹ نہیں کر رہے تو پھر آپ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ جی ان کے ساتھ آپ بات چیت کریں جو انہوں نے ہتھیار اٹھائے, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ کولیٹرل ڈیمیج کو روکنے کے لیے یہ بات کر رہے ہوں کہ عام عوام سفر نہ ہو. دیکھیں اگر ٹی ٹی پی کو فائنینس کر رہی ہے انڈیا اور اسرائیل, اور آپ کہتے ٹی ٹی سے مذاکرات کریں, تو انڈائریکٹلی آپ کس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں؟ لہٰذا ہم یہ کہتے ہیں. دیکھیں اب میں نے کلپ سنا اب آپ کی اس کا غالباً یوسف زئی صاحب سے شوکت کہ جی ہم بیٹھنا چاہتے ہیں. بھئی آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ آپ کو کسی نے انکار کیا ہے؟ آپ کو جب بلایا جاتا ہے آپ کی سیٹ خالی ہوتی ہے, کبھی بھی انکار نہیں ہوگا. آپ مطلب ہے کہ یہ نہیں ہے کہ آپ, اب پرابلم ان کا یہ ہے کہ اگر سی ایم صاحب فون کریں گے پرائم منسٹر کو, ٹی وی پہ آ جائے گا, تو ان کی میڈیا ٹرولنگ اتنی ہوگی پی ٹی آئی کی طرف سے کہ وہ دیکھو پر سے کیسے فون کر لیا, کیوں کر دیا. یہ اپنی پارٹی سے ڈر کے ہمارے کچھ کرنا نہیں چاہتے. ان کے سنجیدہ لوگ بھی چیزیں نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ جب سنجیدہ لوگ کچھ کرنا چاہتے ہیں ان کو اپنی پارٹی والے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ تم یہ کیا کر رہے ہو. تمہارا ایجنڈا تو یہ نہیں تھا کہ تم وفاق سے بات کرو یا صوبے میں امن لے کرو. تمہارا ایجنڈا تو تھا کہ کیس نمبر 420 کو اپنے چھڑوانا ہے, اس کے لیے اپنے کام کرنا ہے, وہاں پر سیکریٹریٹ قائم کرنا ہے. تو یہ دو پارٹیاں بنا لیں کہ ایک جو ہے انتشار پھیلا اور ایک حکومت کو سنبھالے. ہمارے صوبے میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یہ ہے کہ آپ آج دیکھیں کہ آج بھی افسوسناک واقعہ ڈی خان میں پیش ہے, ایک کرنل کو شہید کیا گیا ہے. اس ہمارے جو ہے ہمارے فوج ہے, پولیس ہے, فرنٹیئر کور ہے, فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے, مطلب ہے کہ ہمارے باقی سویلز ہیں, روزانہ کی بیس پہ ہم جنازے اٹھا رہے ہیں, شہادتیں ہو رہی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ دیکھیں ڈی خان سے لے کے چترال تک خیبر پختونخوا میں جہاں پر بھی حالات خراب ہوں گے, انٹیلیجنس بیس آپریشن ہوگا, ہم اس کو سپورٹ کریں گے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں امن ہو. لیکن یہ بتائیں کہ ان کی ناکامی کی وجہ سے ہو رہا ہے نا. اگر یہ صحیح ہوتے, چیزوں کو ڈیل کر رہے ہوتے, آج گورننس ہوتی, پولیس کو اسٹرانگ کرتے, تو شاید ہمیں فوج کی ضرورت نہ ہوتی. پھر آپ کہتے ہیں فوج نکل جائے. لیکن جب یہ سوال میں ان سے کروں گی تو وہ فنڈز کی بات کریں گے جو کہ آپ لوگوں کی طرف سے ڈیو ہیں. وہ بائی دا وے پاکستان تحریک انصاف کی اپنی حکومت کی طرف سے بھی ڈیو ہی تھے, لیکن وہ بات کریں گے کہ ہمارے پاس وافر مقدار میں فنڈز ہونے چاہیے. آپ ایسے کریں, کل دوبارہ پروگرام میں مجھے بلا لیں, یا میں آپ کو ابھی واٹس ایپ کل کر دیتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کو وفاق سے این ایف سی ایوارڈ میں, جو کہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب کا ان کے لیے تحفہ تھا, 1% آف این ایف سی ایوارڈ جو وار آن ٹیرر میں ان کو پیسے ملنے تھے, کتنے پیسے ملے ہیں؟ 800 ارب پلس مل چکے ہیں وار آن ٹیرر پہ. انہوں نے پولیس کو کتنا اسٹرینتھن کیا ہے, انہوں نے سی ٹی ڈی کو کتنا اسٹرینتھن کیا ہے, انہوں نے کتنی اکوپمنٹ کو دیے ہیں, کتنے انہوں نے وہاں پہ لیبس بنائی ہیں, کیا کیا چیزیں انہوں نے کی, تو بتا دیں وہ پیسے کہاں پر خرچ ہوئے ہیں. اگر خرچ ہوئے ہوتے تو نظر آ رہے ہوتے آج. لیکن میں آپ کو فگر کے ساتھ میں آپ کے اسٹاف کو بھجوا دوں گا یہ چیزیں کہ ہمیں آج تک کتنے پیسے ملے, اور آن ریکارڈ ہے. یہ نہیں ہے کہ اس میں ایگزیریشن ہوگی, ٹوٹلی آن ریکارڈ ہے کہ 1% آف این ایف سی ایوارڈ. دوسری بات یہ ہے ابھی بھی این ایف سی ایوارڈ ہونے جا رہے ہیں, لیکن بات تو یہ ہے نا کہ چلو ہم تو ابھی بھی لگے کہ این ایف سی ایوارڈ ہونا چاہیے. ہمارے صوبے کا شیئر بڑھ گیا ہے, آبادی بڑھ گئی ہے, ہمارا رقبہ بڑھ گیا ہے برجر اور فاٹا کے بعد. لیکن بات یہ ہے کہ جب ان کی حکومت تھی, ان کے وزیر اعظم تھے, ان کے چیف منسٹرز تھے, انہوں نے کتنے این ایف سی ایوارڈز کرائے, ہمارے صوبے کو کتنا شیئر ملا, کتنے پیسے لے کر آئے. ہم تو آج بالکل کہیں گے وہ نہیں دے گا. ابھی جو کنڈی صاحب سچویشن ہے ساتھ دیکھیں, میں ایک اور چیز ہے, میں ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ وفاق کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. وفاق یہاں پہ بروزمانی ہے. اگر وفاق کے جو پروجیکٹس ہیں, چاہے وہ این ایچ اے کے حوالے سے ہیں, کہ چاہے وہ وابڈا کے حوالے سے ہیں, بجلی یا پانی کے حوالے سے ہیں, یا باقی حوالوں سے ہیں, تو اس میں یہ نہیں ہے کہ مبارہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور وہاں پر نہیں جاتے. وفاق کو بھی چاہیے کہ جو چیزیں پروجیکٹ جو ہمارے حصہ بنتا ہے وہ بھی ہمیں دیں. 2 سال ہو گئے ہمیں کوئی میگا پروجیکٹس اگر نہیں مل رہے ہیں, کیوں نہیں مل رہے ہیں؟ کیونکہ ہمارے لوگ ایک قصور ہے کہ پی ٹی آئی کی وہاں پر حکومت ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. جو وفاق وزیر اعظم صاحب سے میری یہی ریکویسٹ ہوگی, اور میں کرتا بھی تو پھر بھی کروں گا, کہ ہمارے جو شیئر بنتا ہے خیبر پختونخوا کا, اگر ہمارے وکیل جو ہے وہ نالائق ہیں, نکمے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے, لیکن آپ کو بڑے بھائی کی حیثیت سے آپ کو ہمارے صوبے میں کام کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ کو ایک تبدیلی دکھانی پڑے گی. کہ ایک صوبہ آپ کو کچھ نہیں دے رہا ہے, لیکن وفاق یہ دیکھیں اس کے باوجود بھی آپ کو اپنا شیئر دے رہا ہے. ٹھیک. اب سننے میں یہ آ رہا تھا, کیونکہ سچویشن جو ہے اس وقت ایسی ہے کہ 2 بیانیے چل رہے ہیں. ایک بیانیہ جس کا آپ نے ذکر کیا, اور ایک بیانیہ جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بتا رہے ہیں. ان 2 بیانیوں کے بیچ میں گورنر راج کی ایک آپشن جو پچھلے دنوں کافی نکل کے سامنے آئی تھی, میں نے اپنے پروگرام میں آپ سے بھی تذکرہ کیا تھا, اس کے بعد کہیں غائب ہو گئی. اس کے کتنے چانسز ہیں اگر چیزیں اور ورسٹ ہو جاتی ہیں تو؟
دیکھیں وفاقی حکومت کبھی بھی نہیں چاہیے کہ وہ ایک ایسے اقدام کی طرف جائے جہاں پہ گورنر راج ہو اور یہ چیزیں ہوں. وہ چاہے گی کہ چیزیں ٹھیک ہوں, صوبہ سپورٹ کرے. گورنر راج جو ہے وہ آخری آپشن ہے جو پھر وفاقی حکومت لگاتی ہے جب وہ سچویشن دیکھتی ہے کہ اب گورنر راج کی آپشن ہے تو پھر وہ لگاتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ لوگ صوبے کے کنٹرول سنبھالیں, یہ لا اینڈ آرڈر کو سنبھالیں, یہ حالات کو ٹھیک کریں, یہ گورننس کو ٹھیک کریں, یہ کرپشن کو ٹھیک کریں, چیزوں کو ٹھیک کریں. اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ کوئی نہیں ہے, یہ تو ان کے اپنے ہاتھ میں کہ کس طرف جانا چاہتے ہیں. اگر یہ بولیں کہ نہیں ہم ٹی ٹی پی کو بھی رہنے دیں, یہاں پر جو ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی خراب ہوں, صوبہ بھی ان کے حوالے دن بدن آپ کرتے جا رہے ہیں, تو پھر آپ مجھے بتائیں 2013 میں ایک پورا منصوبہ ان کے حوالے ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ سوات آپریشن ہماری جب حکومت تھی 2008 سے 13 تک, لیکن وہ تو کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ امن جو ہے وہ 2018 سے 2022 کے بیچ میں تھا. تو آپ نکالیں تو 2022 کے بعد کس حکومت آ گئی؟ آج کس حکومت ہے؟ ہماری حکومت ہے. یہ ان کی حکومت ہے جن کو آپ نے بیک کیا تھا, جن کی وجہ آپ کی وجہ سے جن کی حکومت بنی. نہیں, جیت کی حکومت کس کی ہے صوبے میں؟ پی ٹی آئی کی نہیں ہے کہ میری ہے؟ پاکستان تحریک انصاف میں وفاق کو ریفر کر رہی ہوں. جی جی نہیں, دیکھیں وفاق دیکھیں 18 امینڈمنٹ کے بعد صوبے کا امن و امان کنٹرول کرنا صوبے کا کام ہے, وفاق کا کام نہیں ہے. وفاق کو آپ کو سپورٹ چاہیے, سندھ کو چاہیے ہوتی ہے رینجرز دے دیتے ہیں, ادھر بلوچستان میں اگر فوج چاہیے ہوتی ہے وہ بالکل دے دیتے ہیں. تو یہ صوبائی حکومت کیا پولیس وفاق کے انڈر ہے, صوبے کے انڈر نہیں ہے. آپ پولیس والوں کچھ دیں گے تو لڑیں گے نا بیچارے, آپ ان کو آپ دیتا تو اب آپ کہتے ہیں کہ ہم سے وفاق بات نہیں کرنا چاہتا, کوئی نہیں کرتا. فار ایگزامپل ہم یہ بھی بات مانتے ہیں, یہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس میں بلاؤں گا کہ سی ایم صاحب بلائیں گے, اس میں کون ہوگا؟ کور کمانڈر بھی ہوگا, آئی جی ایف سی ہوگا, آئی جی فرنٹیئر جو ہے وہ کور ہوگا, فرنٹیئر کانسٹیبل کے وہ بھی آئیں گے, ہمارے جو ہے پولیس کے آئی جی بھی آئیں گے. تو سارے ڈپارٹمنٹس وہاں پر موجود ہیں آپ کو بریفنگ دینے کے لیے. تو وہ اجلاس بھی کیا شہباز شریف صاحب بلائیں گے ان کے لیے کہ کون بلائیں گے؟ کہ محسن نقوی صاحب بلائیں گے ان کے لیے؟ ہیڈنگ وہ ہیڈ کر رہے ہیں آپ کے چیف منسٹر صاحب, تو بلائیں اپنا اجلاس, پوچھے تو صحیح میرے صوبے کے حالات کیا ہیں کدھر. انہوں نے پہلے ایک کمیٹی میں آئی جی صاحب کو بلایا تھا, آئی جی صاحب نے ان کو پوری بریفنگ دی, باقی ڈپارٹمنٹ دی. انہوں نے ایک امن جرگہ بلایا تھا جس میں ہم سب گئے تھے. اس کے بعد کام ٹھپ ہو گیا, بھئی آپ نے کمیٹی بنے, اس کے آگے تو چلیں نا اس کے اوپر. چلیں ابھی آپ کو یہ جرگے کا اگر دعوت نامہ دیتے ہیں تو آپ جائیں گے؟ دیکھیں وہ ایک اپنے علاقے کے لوگوں کے پاس جا رہے ہیں. ابھی تک صوبائی حکومت نے کسی بھی آئی ڈی پیز کے لیے, کیا کورم کے لوگ ہمارے بھائی نہیں ہیں, بہنیں نہیں ہیں, وہ آئی ڈی پیز نہیں ہیں, ان کے لیے کتنے پیسے رکھیں؟ کیا وزیرستان کے ہمارے بھائی بہنیں نہیں ہیں, ان کے لیے کتنے پیسے رکھے تھے؟ یہ تو اپنے حلقے کے لیے انہوں نے رکھے ہیں کہ 4,000 روپے ہمارے حلقے میں. اور کدھر کل بھی روڈ بلاک تھے, آئی ڈی پیز کو وہ پیسے نہیں مل رہے, جو بھی آئی ڈی پیز کے جو نقل مکانی کر کے ہیں, ڈسپلیس ہوئے ہیں, ان کو پیسے تو دینا, کہاں پر خرچ ہو رہے ہیں 4,000 روپے. لاسٹلی کنڈی صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ایک طرف سہیل خان افریدی صاحب وادی تیرہ والے معاملے پر اڑے ہوئے ہیں, رکے ہوئے ہیں, اور آپ نے شروع میں خود ہی کہہ دیا تھا کہ 2 پارٹیز بنا لیں تاکہ ایک لڑائی کرے اور دوسری جو ہے وہ دوسرے معاملات میں الجھے. ایک اور معاملہ ہے وہ 8 فروری سے ریلیٹڈ ہے. 8 فروری کو احتجاج کی کال ہے, ساتھ مذاکرات کی بھی ہلکی پھلکی بات ہو رہی ہے. یہ کیسے لنک کریں ہم؟ 8 فروری کو احتجاج بڑا ہے, نہیں ہے, مذاکرات کے لیے ہے, اور مذاکرات ہیں یا نہیں ہیں؟ 8 فروری کو پہلے اتوار ہے, آدھا تو پاکستان سے بند ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کس کے لیے احتجاج کر رہے ہیں؟ آپ صوبہ بند کر رہے ہیں, کس کو نقصان دیں گے؟ وہ تو پنجاب میں بسنت ہے نا, ہمیں تو ہم امن کے لیے دوڑ رہے ہیں, آپ لوگ بسنتیں منا رہے ہیں, ہم جو ہے امن کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں امن ہوتا کہ ہم کوئی ہمارے جو ہے بچے خیر سے گھر آئے, یا ہمارے جو لوگ گھروں سے باہر ہوتے ہیں وہ واپس ہیں, کوئی چیز کسی کو پتہ نہیں چلتا. ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی پنجاب اور سندھ والوں کی طرح کم از کم ہو تاکہ ہم ترقیاتی کاموں کے لڑیں. ہم کہتے ہیں ہمیں کچھ, آج بھی میں جب گیا تھا خیبر, وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں چاہیے, ہمیں صرف امن چاہیے, باقی چیزیں. اور یہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہم اتنے حالات خراب کریں کہ ہم سے ترقیاتی کاموں کے متعلق کوئی بات نہ کرے, جو کہ ان کے لیے نہیں کرتا, کہتے ہیں بس امن. بات یہ ہے کہ چیزیں جو ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جو 8 فروری کس کے لیے آپ کریں, اس نے اپنے کرتوت کی سزا بھگتنی ہے, اس کے بعد باہر آئے گا. کوئی این آر او نہیں ملنا, کوئی ریلیکسیشن نہیں ملنی. اس نے جو کرتوت کیے ہیں 9 مئی جیسے واقعات پاکستان کی تاریخ میں کبھی یعنی کہ وہ 2030 تک تو باہر نہیں آ رہا ہے. جو بھی اس کی سزا ہے, چاہے 30 ہے, چاہے 35 ہے, چاہے 40 ہے, چاہے جو بھی ہے, وہ جو ہے وہ اپنی سزا بھگتیں گے, اس کے بعد ہی باہر آئیں گے. اس کے علاوہ کوئی این آر او نہیں ملنا. جو یہ چیخیں لگاتے تھے نا, لیکن اور یہ دیکھیں جمہوریت بہترین انتقام ہے. جو آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں, فارمولاز کی بات کرتے ہیں. کوئی فارمولا لگ بھی سکتا ہے کنڈی صاحب, ایسی بات تو نہیں ہے, سیاست میں فارمولے ہی تو لگتے ہیں. دیکھیں محمود خان جگری صاحب لیڈر آف دا اپوزیشن بنے ہیں, آئے ہیں پارلیمنٹ میں بات چیت کریں, ان سے کریں. اگر آپ کہنے کہ قیدی آ کر ہمارا صوبہ چلائے گا اور ملک چلائے گا, تو قیدی ہمارا ملک اور صوبہ نہیں چلا. محمود خان جگری صاحب فارمولا فٹ کر سکتے ہیں؟
जी देखिए, असम्बली के अंदर हुकूमत और अपोजिशन की बातचीत होती है, बिल से भी बात करते हैं, डिबेट से भी बात होती है, चीज़ों पे बातचीत होती है, वो तो हमेशा होती रहती है। और मैं समझता हूँ कि वो अगर लीडर ऑफ द अपोजिशन है, लीडर ऑफ द हाउस के साथ बैठ के, पॉलिटिकल पार्टी के साथ बैठ के बातचीत कर सकते हैं। नहीं अगर आप फिर भी डंडी मारेंगे कि नहीं कबाब में हड्डी ज़रूर होगी कैदी नंबर 420 की, तो वो तो नहीं हो सकती। तो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज हैं बैठेंगे उनके साथ जो पार्लियामेंट मौजूद है। ठीक, बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हमारे साथ मौजूद थे। हमने पॉलिटिकल इशू पर भी गुफ्तगू की और वादी तीरा का जो मामला है वो भी डिस्कस किया। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अली गौहर बलोच साहब ने। बलोच साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वादी तीरा वाला जो इशू है, इस पे दो बयानियाँ सामने आ रहे हैं। एक तो सूबाई हुकूमत का बयानिया है और दूसरा वफाकी हुकूमत का बयानिया है। ज़ाहिर है दोनों बयानिए आवाम को इस वक्त थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़ कर रहे हैं, लेकिन ये जो जरगा बुलाया जा रहा है एतवार की रोज़, इसमें आप समझते हैं कि वफाकी हुकूमत को भी अपना हिस्सा डाल लेना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि वफाकी हुकूमत का तो बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है कि जो ऑपरेशन हो रहा है वो एक किस्म का टारगेटेड ऑपरेशन है और वो उन मखसूस जगहों पर ऑपरेशन है जहाँ पर कोई इंफॉर्मेशन होती है, जहाँ पर सोर्स से पता चलता है कि यहाँ पर जो है वो कार्रवाई करनी चाहिए। और सेकेंडली ये बात है कि पहले भी जिस तरह से आपने देखा कि वादी तीरा में कितनी ज़्यादा बर्फबारी है और ये इतना मतलब है कि जब भी स्नोफॉल होती है और इस किस्म का वेदर चेंज होता है तो उसमें पहले भी लोग जो हैं वो वहाँ से मतलब है कि वो माइग्रेट करके दूसरी महफूज जगहों पर जाते हैं। और इस दफ़ा सिर्फ ये है कि चूँकि वहाँ पर जो अफवाज हैं वो मतलब है कि मौजूद हैं उनकी हेल्प करने के लिए, तो इस बात को वो पीटीआई की तरफ से उछाला जा रहा है। हालांकि उनकी पार्टी और उनकी लीडरशिप की तरफ से तो डे वन से बड़ा उनका क्लियर मौक़िफ़ है कि हम ऑपरेशन की मुखालफत करेंगे। मकसद ये है कि हमारी इसी मकसद के लिए वो जरगा बुला रहे हैं, लेकिन ये जरगा तो वफाकी हुकूमत भी इनिशिएट कर सकती थी, क्योंकि इलाकाई सिचुएशन जो है वो ज़ाहिर है कि ऐसे इलाके जो वादी तीरा जैसे हैं, यहाँ पर जरगे की अहमियत और उसकी वक़्त को सब जानते हैं। नहीं, देखे बात यह है कि एक इशू के ऊपर तो हुकूमत का, रियासत का मैं समझता हूँ कि बड़ा क्लियर स्टांस है और वो है कि दहशत गर्दों के साथ किसी किस्म की कोई जो है वो रियायत नहीं की जाए। जो हमारी आप कह रहे हैं कि जो जरगा बुलाया जाएगा क्या ये दहशत गर्दों पर मुश्तमिल जरगा होगा? नहीं, दहशत गर्दों के साथ रियायत नहीं होगी और इस इशू पर मजीद कोई गुफ्तगू नहीं होगी। अच्छा। देखें, जो लोग हमारे पुलिस के जवानों को शहीद कर रहे हैं, जो लोग हमारे फौज के जवानों को शहीद कर रहे हैं, जो लोग हमारी हिफाजती चौकियों पर हमले कर रहे हैं, जो हमारे बच्चों और खवातीन को शहीद कर रहे हैं, वो किसी रियायत के मुस्तक नहीं है। और केपीके की गवर्नमेंट की तरफ से डे वन से और इनके बानी पीटीआई की तरफ से डे वन से मौक़िफ़ आया है, ट्वीट्स भी हैं कि वो ऑपरेशन की मुखालफत करते हैं। इसका मतलब है कि वो उनका सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो दहशत गर्दों के लिए मौजूद हैं और वो उसी के हीले बहाने ढूंढते हैं। कभी से उन हीलों बहानों से वो जरगा बुलाते हैं, कभी कोई और रोड़े अटकाते हैं। लेकिन ये है कि जो हमारी अफवाज हैं, जो हमारी हुकूमत है, जो हमारी कौम है, उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक इंशाअल्लाह और वो कुर्बानियां दे रहे हैं। ये कोई मतलब है कि आसान काम तो नहीं है। तो अगर कल को जब ये जरगा बुलाया जाएगा, जो कि इतवार को मुतवक्के है, ऐलान किया गया है सुहेल खान आफरीदी साहब की तरफ से, तो इसके बाद अगर जरगे का फैसला ऑपरेशन के खिलाफ आ जाता है किसी भी किस्म के, अभी तो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन चल रहे हैं, तो फिर हुकूमत क्या सोच के बैठी हुई है? नहीं, देखें, ऑपरेशन जो है इंटेलिजेंस बेस जो है वो तो बिल्कुल जारी रहेगा। अच्छा, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। मतलब है कि हम पाकिस्तान को दहशत गर्दों के हवाले तो नहीं कर सकते और पाकिस्तान की सालमियत के ऊपर तो जाहिर है कि वो किसी की भी राय हो, वो मतलब है कि किसी इंडिविजुअल की हो, किसी पॉलिटिकल पार्टी की हो कि दहशत गर्दों की सहूलतकारी की जाए, तो वो तो मुमकिन नहीं है। और इंटेलिजेंस बेस्ड जो ऑपरेशन है वो तो जारी रहेंगे। बाकी जहां तक नकल मकानी है वो वेदर की वजह से है, वो उनको कतई तौर पर उनको फैसिलिटेट जरूर किया जा रहा है, लेकिन उनको मजबूर किसी तौर पर नहीं किया जा रहा। यहाँ पर जो वो प्रोपोगंडा पीटीआई वाले करते हैं वो गलत प्रोपोगंडा करते हैं। ठीक। अगर वो इतने सर्द मौसम में वहां पर बैठना चाहते हैं
تو وہ خوشی سے بیٹھے، لیکن وہاں پر تو لوگ پھنسے ہوئے، کتنے کتنے فٹ تک برف ہے اور اتنے سخت موسم میں وہاں پر رہنا اور جینا محال ہے. تو یہ تو صرف ان کی تو میں سمجھتا ہوں کہ سوچ ہی یہی ہے کہ کسی بھی ایڈونچر اور کسی بھی سچویشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کوئی نہ کوئی شرارت کرنا، وہی ان کا مقصد ہوتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ان کے مذموم عزائم جو کہ پاکستان کی سیکورٹی سے ہیں، جو پاکستان کی سلامتی سے ہیں، جو پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہیں، اس میں میرا خیال ہے کہ اب یہ ان کی شرارت جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگی اور اس پر ریاست اور حکومت کوئی کمپرومائز نہیں. یہ وہ ایشو ہے جس پہ ظاہر ہے کہ حکومت چاہے وہ وفاقی ہو یا صوبائی ہو، دونوں کا اپنا اپنا ایک موقف ہے، اور آپریشنز جو ہیں وہ گزشتہ روز جب وزراء نے بھی میڈیا سے گفتگو کی، بریفنگ دے رہے تھے، تب بھی انہوں نے کہا کہ یہ جاری رہیں گے. بٹ ایک اور ایشو ہے جس پہ جاری چیزیں کچھ رہنی چاہیے لیکن وہ ہو نہیں رہی، اور وہ مذاکرات میں موجود ڈیڈ لاک ہے. یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، آج ہو رہے ہیں، کل ہو رہے ہیں، اور پھر اس کے ان بٹوین 8 فروری کا وہ احتجاج بھی ہے جو ابھی ہونا ہے. میں اس پہ آپ سے بھی رائے لوں گی. شوکت یوسفزئی صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہمیں جوائن کر چکے ہیں. شوکت صاحب، یہ جو وادی تیرہ والا ایشو ہے، پہلے تو اس سے ڈسکس کر لیتے، پھر مذاکرات کی بھی بات کریں گے. اس پہ حکومت کا موقف یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بیک کر رہی ہے، وچ از اے بگ ایلیگیشن. تو آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. میرے خیال سے وفاقی وزراء کی طرف سے انتہائی غیر سنجیدہ رویہ اپنایا جا رہا ہے، اور ایک ایسے موقع کے اوپر کہ ایک مشکل ہے خیبر پختونخوا کے اندر، اور اس مشکل کو حل کرنے کی بجائے یا صوبائی حکومت کی مدد کرنے کی بجائے کیچڑ اچھالنے پہ پوری جو ان کی ٹیم ہے وہ لگی ہوئی ہے. آپ کو بتایا کہ یہی وزراء تھے جو کہہ رہے تھے کہ آپریشن ہوگا، ہر صورت میں آپریشن کریں گے. وہاں پہ اسمبلی میں بھی کہتے تھے، پریس کانفرنسوں میں بھی کہتے تھے کہ سب ہو رہا ہے اور یہ روکے. اور اس کے بعد جب وہاں سے انخلا شروع ہوا اور تو لوگ مشکل میں پھنس گئے، تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو صوبائی حکومت کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے. تو ہم جو آپ سے بار بار یہ عرض کر رہے تھے انخلا کو ٹیک کیئر کرنا تو وہ صوبائی حکومت کا کام ہے نا. اگر لوگ وہاں سے ڈیو ٹو ہارش ویدر انخلا کر رہے ہیں تو آپ کی رسپانسبلٹی ہے. وہ تو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو زبردستی انخلا کروایا جا رہا ہے. نہیں دیکھیں، انخلا کی ذمہ داری جو ہے متاثرین کی وہ ہماری ہے، لیکن اس ایسے موقع کے اوپر کہ جب ایک انخلا شروع ہے اور وہ صوبائی حکومت نے اس کے لیے پیسے بھی رکھے ہیں، کیونکہ جس طریقے سے یہ اناؤنسمنٹ کرتے تھے تو اس کے لیے انہوں نے پیسے رکھ دیے کہ ایسا نہ ہو کہ عین وقت پہ پھر مشکل میں پھنس جائے صوبائی حکومت. تو انہوں نے 4 ارب روپے بھی رکھے. لیکن اب یہ پروپیگنڈا دیکھیں، اگر نہ رکھتے اور یہ سچویشن ابھی آ جاتی تو کون کیٹر کرتا ہے ان کو؟ وفاق تو بار بار آپریشن کی بات کر کے پیچھے ہٹ گیا. تو ایسے موقع کے اوپر کیا ان کا پیچھے ہٹنا یہ جائز ہے؟ یہ کس طرح کی نہیں، اگر وہ کوئی بہت میجر آپریشن کی طرف جائیں گے اور فوج جو ہے تیاری پکڑے گی تو پھر اس چیز کو پولیٹیسائز کیا جائے گا. تو اس کے لیے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تو ہو رہے ہیں اور وہ ہوتے بھی رہیں گے. بٹ یہ جو اتوار کو جرگہ بلایا جا رہا ہے، اس میں ظاہر ہے کہ یہ تو سہیل خان آفریدی صاحب بلا رہے ہیں. میں نے بلوچ صاحب سے بھی سوال کیا کہ وفاق کو بھی اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جرگے کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ قبول بھی ہوگا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے نا کہ جو اے پی سی بلائی تھی تو اس میں تو تمام سٹیک ہولڈرز تھے نا. اس میں نون لیگ کے جو یہاں کا چیپٹر ہے کے پی کا، وہاں یہاں پہ ان کا اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ اس میں بیٹھا ہوا تھا. اس طرح پیپلز پارٹی کے جو گورنر ہیں یہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے. اس طرح جے یو آئی جتنے سٹیک ہولڈرز تھے نا، تو وہ سب نے بیٹھ کر ایک متفقہ لائے عمل دیا وفاقی حکومت کو کہ جی اگر آپ نے آپریشن کرنے ہیں تو یہ لائے عمل ہوگا، یہ میکینزم ہوگا. لیکن آپ نے دیکھا کہ ایک دن بھی وفاقی حکومت نے نہ تو اس کو دیکھا، نہ اس میکینزم پہ بات کی، نہ بات کرنے کے لیے تیار ہے. اب مجھے بتائیں کہ کیا جائے؟ آپ لوگ بات کر لیں. اگر وفاقی حکومت آپ سمجھتے ہیں کہ بات نہیں کر رہی ہے اور آپ جرگہ بلا رہے ہیں تو انسٹیڈ آپ لوگ بات کر لیں. آپ آل پارٹیز کانفرنس بلا لیں اور حکومت کو بولیں کہ وہ جیسے چاہتے ہیں ہم ویسے بات کر لیتے ہیں. نہیں، آل پارٹیز کانفرنس تو ہو گئی ہے نا، ہماری طرف سے ہو گئی ہے نا. وہی تو میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں کہ 15 نکاتی جو اعلامیہ دیا ہے نا اسی آل پارٹیز کانفرنس نے، وہ اس اعلامیہ پہ وفاقی حکومت نے اس کا جواب تک نہیں دیا. نہ وزیر داخلہ نے دیا، نہ وزیر اعظم صاحب نے دیا. ہم تو یہی عرض کر رہے ہیں کہ ہمیں دیکھیں دہشت گردی اس کا حل خواجہ آصف صاحب نے کل بتایا ہے کہ مجھے ڈائریکٹ کال کر لی جائے.
अगर कोई हेल्प चाहिए है तो मुझे डायरेक्ट कॉल कर लीजिए, किसी भी वजीर को कर लीजिए। ख्वाजा आसिफ मुझे नहीं लग रहा है कि वो ज़हनी तौर पे फिट हैं, क्योंकि फौज के बारे में वो जो कुछ कहते रहे माजी में और आज जो बड़े मुहिब वतन बने हुए हैं, तो मुझे तो खैर उस पर बात करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो किसी तौर पे पाकिस्तानी, उस पे मुझे नहीं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए कोई अच्छा शगुन रहा है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हमेशा। की तरफ अब ना ही जाए तो बेहतर है, क्योंकि फिर आप लोग भी जो फौज के बारे में बात करते हैं अभी कर रहे हैं, जो पहले करते थे, बहुत डिफरेंस है। हमने पाकिस्तान की बात करनी है यूसुफ जई साहब, और पाकिस्तान में दहशतगर्दी मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि देखें, दहशतगर्दी कि सबसे बड़ा विक्टिम तो खैबर पख्तूनख्वा है। हम कैसे कहेंगे कि दहशतगर्दी खत्म ना हो? हमारे सिरों पे तलवार लटक रही, हम कहते हैं नहीं कुछ भी नहीं है। आप ऑपरेशन नहीं करने दे रहे, आप इजाजत नहीं दे रहे हैं, ये देखें, यही तो सबसे बड़ा मसला है ना। मुतासिर हम हैं। देखें, सबसे बड़ा मसला ये है कि आप जितना भी मीडिया है अटक से पार या लोग हैं, वो अपनी बात कर लेते हैं। हमने ना तो दहशतगर्दी खत्म करने के लिए किसी इकदाम की मुखालफत की है, ना हम कर रहे हैं। हम ये कहते हैं कि अच्छा, मैं एक और बात, अगर सूबाई हुकूमत किसी चीज की मुखालफत कर रही है तो क्या यहाँ की जो नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, तो क्या उनकी बात भी नहीं सुनी जा रही है? तो ये कौन सा मतलब, आप बताएं मुझे कि चलो वो हम तो मुखालफत कर रहे हैं, चलो तो वो मैं इस पे आपके पास सब दोबारा आती हूँ, क्योंकि दोनों से मेरा एक ही सवाल है कि जो जरगा बुलाया जाएगा, सवाल मैंने गौहर बलोच साहब से भी करना था कि क्या इसकी एक्सेप्टेंस लेवल होगी, क्योंकि ये जो जरगा बुलाया जा रहा है, इससे पहले ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी बुलाई गई थी, उसके निकात पे आप लोगों ने रिस्पॉन्ड नहीं किया, बीइंग वफाकी हुकूमत। शौकत यूसुफ साहब ये गिला कर रहे हैं, तो अब जो ये जरगा अगर कुछ पॉइंट्स पर मुत्तफिक हो जाता है और जिस किस्म की भी बात होगी तो यूसुफ साहब बताएंगे हमें, तो आप लोग मानेंगे? देखें, एक बात बड़ी क्लियर है, एक तो यूसुफ जई साहब मैं समझता हूँ कि एक जिम्मेदार आदमी है, और ख्वाजा साहब के बारे में जो लैंग्वेज यूज कर रहे थे ये इनको देव नहीं देती। दूसरी, हाँ, आपको उनके किसी बयान पर इतराज करें, तनकीद करें, वो आपका हक है, लेकिन जाहिर है कि चूंकि ये पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं और इन मामलात को समझते हैं, तो फिर इनको एक मुनासिब रवैया अपनाना चाहिए। दूसरी बात ये है कि एक बात मैं आपको दोबारा दोहरा देता हूँ, हुकूमत फैसला करती है, वफाकी हुकूमत, और उस पर अफवाज का काम है कि उनके फैसले के ऊपर जो है वो अमल करे। वफाकी हुकूमत ने ये फैसला किया है कि जो हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी हो रही है, ठीक, उसके खिलाफ ऑपरेशन किया जाएगा। जाहिर है कि यहाँ पर जो शहादतें हो रही हैं, जो यहाँ पर हमारे अफसरों का खून है, जो हमारे जवानों का खून है, जिन्होंने अपनी जानों के, कीमती जानों के नजराने पेश किए हैं, तो जाहिर है कि अगर दहशतगर्द KPK में दंदनाते फिरें, हमारे मुल्क के अंदर बम धमाके करें, तो किसकी जिम्मेदारी है? हुकूमत और अफवाज की जिम्मेदारी है। ठीक। अच्छा, अगर तो वैसे भी ऑपरेशन हो, क्लियरली ऑपरेशन हो, तो उसमें भी इनको रोड़े नहीं उटकाने चाहिए, ये एक सूबाई हुकूमत है। और अगर इंटेलिजेंस बेस हो तो फिर भी इनको तावन करना चाहिए। ये भी बड़ी क्लियर बात है कि ये तो 1% भी तावन करने के लिए ना तैयार है, बल्कि उसके डिलेंट है। चले, मैं यही सवाल यूसुफ जई साहब से भी, जी मैं समझ गई आपका पॉइंट। मेरी गुजारिश सुन लेना, उसके मुकाबले में ट्वीट्स की जाती हैं, उसको ठीक है, चले, आई गेट इट। यूसुफ जई साहब क्विकली बताइएगा वन लाइनर। अगर जरगा कहे कि इंटेलिजेंस बेस आप ऑपरेशन ना करें, तो क्या हम रोक दें? नहीं। ठीक है यूसुफ जई साहब, वो नहीं रोकेंगे। देखें, ये मैंने मैंने पहले अर्ज किया कि हम दहशतगर्दी खत्म करने पे सब मुत्तफिक हैं। हम कहते हैं कि दहशतगर्दी खत्म हो, ठीक। ये हम पे ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है कि जी ये रोड़े अटका रहे हैं। हम कहते हैं हमारे साथ बैठ जाए ना, बैठने में क्या है, हम कोई बाहर से आए, ठीक। हमारे साथ इतना जो वक्त जाया किया इन्होंने, एक दिन की बात है ना, आप आ जाए हमारे साथ बैठ जाए ना, सारे मैकेनिज्म बना लेते, कर लेते हैं, ठीक। कि आखिर ये जो लोग डिस्प्लेस होंगे, जो TDPs बनेंगे, इनकी देखभाल कैसे होगी, क्या करेगी वफाकी हुकूमत, क्या करेगी सूबाई हुकूमत, क्या करेगी, सबकी एक जैसी रिस्पांसिबिलिटी है ना। ठीक, इस सेंसिटिव इशू पर आप कह रहे हैं कि तमाम पार्टीज आकर बैठे हैं और बात करें। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ जई साहब, आपका भी, अली गौहर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान में कहा है कि हमारा बहरी बेड़ा ईरान की जाने बढ़ा है और ये वेनेजुएला में इस्तेमाल होने वाली फ़ौजी क़ुव्वत से कहीं भी बड़ा है, लिहाजा मुझे उम्मीद है कि ईरान हमारे साथ डील कर लेगा। अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर अब्राहम लिंकन समेत दीगर जंगी जहाज़ों पर मुश्तमिल जंगी बेड़ा मशरिक़ वस्ता में पहुँच चुका है, जिस पर अमेरिका ने ईरान को मुज़ाकरात के लिए 4 पेशगी शराइत भी ऑफ़र की हैं। अमेरिका के मुताबिक ईरान यूरेनियम अफसूदगी की मुंतकिली रोके, मकामी सतह पर उसकी अफसूदगी बंद भी करे, तवील फासले तक मार करने वाले मिज़ल्स की हद मुकर्रर करे और इलाकाई दहशतगर्द प्रॉक्सीज से ताउन भी बंद करे। अमेरिकी माहिरीन के मुताबिक अमेरिका ईरान पर किसी भी वक्त हमला कर सकता है और इस हमले से उसकी तैयारी मुकम्मल है। दूसरी जानिब ईरान ने अमेरिकी जंगी बेड़े की मशरिक़ वस्ता में आमद के बाद आबनाए हुर्मुज़ में फ़ौजी मशकों का ऐलान करते हुए फ़िज़ाई हुदूद का नोटिम जारी कर दिया है। पासदारान इनकलाब ने 2 टोक अल्फाज में कहा है कि अमेरिकी जहाज़ अगर ईरानी समुद्री हुदूद में आए तो फिर हमला कर देंगे, जबकि ईरानी वज़ारत ख़ारजा अमेरिकी हमले के पेश नज़र वाज़े कह चुकी है कि अगर हमला हुआ तो ईरान का रद्द-ए-अमल निहायत खौफनाक होगा। खत्ते की सूरत हाल पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब ने, इनके साथ साथ माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर डॉक्टर शाज़िया अनवर चीमा भी हमें ज्वाइन कर चुकी। दोनों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये जो इस सिचुएशन बनी हुई है इस वक्त और हम देख रहे हैं कि जो अमेरिकी जंगी बहरी बेड़ा है वो अरेबियन सी में आ चुका है, दावा ये किया जा रहा है कि शायद बहुत बड़े पैमाने पर जंग जो है वो छिड़ सकती है, कैसे देख रही हैं? ये बात यहाँ से शुरू करते हैं कि जंग का खतरा तो बहरहाल मौजूद है और जंग का खतरा इसलिए मौजूद है कि जब आप अपने ऑब्जेक्टिव इतने ही क्लियर कर दें कि आपने ईरान का मसला जो है जो उनके ख्याल में है उसको हल करना है, तो फिर ये तो हमारे जहनों में रहना चाहिए कि ये वो किसी भी तरीके से करेंगे। लेकिन जो इब्राहिम लिंकन है वो एक सिटिंग डक है और बहुत उसका नुकसान हो सकता है जो ही वो इधर आकर जंग की सूरत हाल में जंग का ऐलान ये करेंगे, तो उसका तो अपना बचना बहुत मुश्किल है। क्या ये कर सकते हैं उसके बारे में, क्योंकि ये जितना भी कह रहे हैं कि ईरान जो है वो यूरेनियम इनरिच करना बंद करे, तो वो ईरान सुन तो नहीं रहा, या ईरान जो है वो अपना जो मिसाइल का प्रोग्राम है उसको बंद करे, रोल बैक करे, तो वो भी ईरान ने नहीं किया। ईरान ने तो रिसेंटली एक ओरेशनिक स्टाइल का एक जो है वो मिसाइल का तजर्बा किया है जिसमें वो उतना ही खौफनाक और नुकसान पहुंचाने वाला है जितना ओरेशनिक था। कि एक जो है वो ब्रिगेडियर साहब मुझसे बहुत बेहतर बता सकेंगे, मैं सिर्फ उसको टच कर देती हूँ कि एक वॉर हेड है जिसके आगे से 16 वॉर हेड हैं और हर 16 जो है अगले से 16 है, तो आप अंदाजा करें कि एक शॉट में वो कितना नुकसान देगा। और फिर अगर हमने ओरेशनिक देखा है तो कंक्रीट और लोहे को भी जो है वो पिघला देता है, तो और वो न्यूक्लियर भी नहीं है। तो ईरान को ये कहना और पोस्चरिंग करना खास तौर पे, और वो भी अमेरिका का इस वक्त, किसी जमाने में हो सकता होगा कि शायद उसकी पोस्चरिंग का कोई फर्क पड़ जाता हो, इस वक्त फर्क नहीं पड़ सकता, क्योंकि ईरान पे जंग का मतलब है पूरे गल्फ के अंदर जंग, ईरान पे जंग का मतलब है पूरे रीजन में इंक्लूडिंग हम। तो हमारा तो रीजन का तो यही है कि ये हो ना जाए, और इसमें हमें अगर कोई पार्टी गलती पे नजर आती है तो वो वेस्ट ही है कि आप एक सॉवरेन कंट्री को क्यों जो है वो उसके पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं कि वहां पे आपने ट्रू लिबरल डेमोक्रेसी लानी है। अब तो आपने वो प्रिटेंस भी छोड़ दिया है। तो अब ये जो रिसेंट विटकॉफ ने कहा है, जो आपने समअप भी किया है कि जी हमारी 4 शराइत हैं और ये शराइत पूरी कर लें तो हम इन पे सैंक्शंस बंद कर देंगे। देखें, सैंक्शंस तो कभी भी बंद नहीं हो सकती हैं, क्योंकि सैंक्शंस जो हैं वो कांग्रेस की तरफ से रेटिफाई हुई हुई हैं, तो ट्रंप के कहने पे तो नहीं होंगी, दोबारा कांग्रेस में ही जाएंगी और फिर वहां से ही उन पर, तो वहां इतना बड़ा ज़ायनिस्ट क्लाउड बैठा हुआ है कि उनसे तो ये उम्मीद भी नहीं की जा सकती। हम सिर्फ ये उम्मीद कर सकते हैं कि समझा बुझाकर फिलहाल इस मसले को सिमर डाउन किया जाए, और उसी असना में ईरान जो है वो अपनी डिटरेंस को और कंसोलिडेट करे, जो कि वो कर रहा है। ईरान जो है वो मदद लेने में बहुत हिचकिचाने वाला, उनकी अपना एक उनका फख्र है, अपनी उनकी एक है उनके अंदर एक चीज प्राइड है, तो वो इतना मदद लेने में इतना ज्यादा। यानी आप कह रही हैं कि अगर खुदा ना ख्वास्ता खित्ते में जंग छिड़ती है तो हमने लास्ट ईयर भी ये देखा था कि ईरान की जितनी कुव्वत थी उससे बढ़कर ईरान ने जो है वो मुकाबला किया था। ब्रिगेडियर साहब, लेकिन सऊदीया ने इस मामले पर ईरान की हिमायत की है और सऊदीया ज़ाहिर है इट्स वेरी क्लोज टू ट्रंप एज वेल,
تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں سعودیہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے یا گلف کردار ادا کر سکتا ہے بیفور اٹ ہیپنس؟ جی آلریڈی دیکھیں اس میں ڈیولپمنٹ دیکھی ہے، سعودیز نے بات کی ہوئی ہے، یو اے ای نے بھی کہا، جب انہوں نے کہا کہ ہم اب سپیس نہیں دیں گے، اور پھر آپس میں ان کی انٹریکشنز بھی ہوئی ہیں، اور ایون جس طرح پاکستان بھی نہیں چاہتا کہ کچھ ایسا واقعہ ہو ایران کے ساتھ، میرا خیال اس کی سیریس امپلیکیشن ہے، اور خطے میں اسپیشلی اگر خدا نخواستہ کچھ ہوتا ہے سو دیکھیں کہ یہ تو ایک قسم کی، جس طرح ٹرمپ ابھی قطع آرمیڈا وہاں پہ پہنچا ہوا ہے، اور جس طرح یو ایس ایس ابراہیم لنکن کو وہ کوٹ کرتے ہیں، تو وہ ایک فل فلیش اسٹرائک گروپ ہے، اور جس کے ساتھ اس کو کیریئر کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے 3 وار شپس بھی ہیں، سب میرینز بھی ہیں، اور جو بلڈ اپ جو اس طرح وہاں پہ ہوا ہے نا جس طریقے سے، تو الٹیمیٹ انٹینشن ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کریں گے، کیونکہ بلینز آف ڈالرز آپ نے اسپینڈ کیا، اور جب آپ نے ریلوکیٹ کیے ہیں اپنے لاجسٹکس کو، ویپن سسٹم کو، دیکھو گارشیا ایکٹیویٹ کر دیا آپ نے، B-52 B-2 جو بمبرز ہیں وہ وہاں نے کر دیا ہے، پھر آج کے بعد C-130s بھی ہیں، وہ لاجسٹکس کے پارٹ ہے سے آپ نے وہ بھی لے کے آئے ہوئے ہیں، جب باقی جہاز تو اس کے اندر ہی ہے، کیریئر کے اوپر ہی دیکھ لیں، F-15 ہے، F-18 ہے، اور اس کے علاوہ ٹوماہاک میزائلز بھی ہیں، پیٹریاٹ بھی ہیں، بہت ساری کیپیبلٹی ان کی ہے، میسیو ہے، سو وہ اس سے ایک امپیکٹ وہ کریٹ کر سکتے ہیں، اور جس طریقے سے اب یہ 4 ڈیمانڈز کی بات ہو رہی ہے تو ایک پاسبلٹی ہے، دس از اے پریشر ٹیکٹکس، کہ آپ یہ چاروں کے چاروں مان لیں، جو ایران کے لیے ممکن نہیں ہے، اور سیکنڈ یہ ہے کہ یہاں سے ایسے وہ واپس نہیں جائیں گے، کیوں کچھ نہ کچھ وہ کریں گے، سرٹنلی ٹارگٹ کی سلیکشن بہت پہلے ہوتی ہے، اور میرے خیال میں کئی سالوں سے انہوں نے پلاننگ کی تھی، اور اسپیشلی what kind of new is this کہ آپ وینزویلا میں گھس کے پریزیڈنٹ کو پکڑ لیتے ہیں، کڈنیپ کرتے ہیں، اور پھر آپ اس کو نیو یارک میں پیش کر دیتے ہیں، پھر اس پہ چارج چلاتے ہیں، اینڈ آن دی ادر ہینڈ آپ ایران کے قریب جو ہے اپنا بیڑا بھیجتے ہیں تھریٹن کرنے کے لیے، جیسے کہ آپ نے بھی فرمایا، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ کل کو کوئی بھی ملک اٹھ کے، یعنی فار ایگزامپل پاکستان اٹھ کے یہ کام کر سکتا ہے کہ ہم افغانستان میں گھسے، کیونکہ ہمارا تو سیریس ایشو ہے دہشت گردی کا، تو ہم بھی گھس کے کسی کو پکڑ لیں، یا ہم بھی پانیوں میں بھارت کے قریب جو ہے وہ جہاز بھیج دیں اور کہیں گے جی، مطلب یہ تو ایک دنیا کے لیے ایک عجیب و غریب چیز نہیں ہو گئی؟ پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے، دیٹس وائی کہ آپ دیکھیں چائنیز تائیوان جائیں گے تو نو باڈی ول اسٹاپ دیم، وہ آپ تو ان کو نہیں کہہ سکتے ہیں لائک رشیا کین گو ٹو، لائک رشیا یوکرین میں ہے، اور وہاں پہ اپنے جی ہاں وہاں اپنے ڈکٹیشن وہ کروا رہا ہے، سو اس طرح، لیکن ایٹ دی سیم ٹائم دیکھیں کہ جو گلوبلی ہم دیکھیں تو امریکہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، یونی پولر سے نو وی ہیو ٹرانسفارم انٹو ملٹی پولر ہے، دنیا میں اب 3 طاقتیں ہیں، اس میں رشیا بھی ہے، چائنا بھی ہے، تو دیٹس وائی ان کی سے بنتی ہے، سو میں کو ابھی جو بات ہو رہی تھی میزائلز کی، تو ابھی آپ دیکھیں نا بیلسٹک میزائلز بھی ایران کے پاس سے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے پاس کروز میزائل بھی ہیں، اور اب بات ہو رہی ہے سپر سانک میزائل ہے، تو وہ میں ابھی کہیں پڑھ بھی رہا تھا، دیٹ از فتح 2، وہ بتاتے ہیں کہ سپر سانک ہے، اس کا رینج بھی زیادہ ہے، لیکن سب دیانی ڈیفرنس کیا ہے کہ سپر سانک میں کہ یہ ایک تو یہ ہے کہ سپیڈ اتنی نہیں جتنے بیلسٹک کی ہے، لیکن اس میں پوائنٹ جو ہے مینوربلٹی ہے، اور پھر جب یہ اپنے ٹارگٹ پہ جاتا ہے تو یہ ویری ویری ڈیفیکلٹ ٹو انٹرسپٹ، اور اس کو تو وہ زیادہ اس کو ایڈوانٹیج حاصل ہے، تو دیئر فور اب ایران نے سپر سانک بھی ڈیولپ کر دیا، اور ایک میزائل ہے فتح 2، دیٹ از کا 35 کلومیٹر کا رینج ہے اس کا، 3500، سو میرے خیال میں ان کی کیپیبلٹیز بہت زیادہ ہیں، اور انہوں نے ایک وہ بنایا ہے، لیکن میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹارگٹ کریں گے، لیڈرشپ کے پیچھے جائیں گے، بیلسٹک میزائل کے سائٹ پہ جائیں گے، سائبر وارفیئر کریں گے، نیوکلیر سائٹس پہ جائیں گے، ٹارگیٹڈ اسیسینیشن کریں گے، اور اس کے علاوہ پھر پریشرائز بھی کر سکتے ہیں یورپین یونین کو کہ آپ تعلقات اپنے توڑ دیں یا اپنے مشن کو واپس بلا لیں، سو اس طرح کی بات ہو سکتی ہے، لیکن ریجن کے اندر جو ممالک ہیں دے ول نیور سپورٹ، کیونکہ ان کے لیے بھی مسئلہ ہے، کیونکہ اگر وہ سپورٹ کرتے ہیں، آپ دیکھ لیں نا سپورٹ کا یو ای نے تو پہلے کہہ دیا، یو ای کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے نا، سوائے بڑی بلڈنگز اور سارا کچھ ہے، کل ایران وہاں پہ اگر جواب کچھ کرتا ہے تو ان کا کیا ہوگا، اسی طرح عمان ہے، وہ بالکل نہیں کرے گا، عمان ویسے بھی نیوٹرل رہتا ہے، تو قطر تو بالکل اچھے تعلقات ہیں، سعودیز نے آلریڈی کہہ دیا ہے کہ ہم وی آر ناٹ پارٹ آف اٹ، بلکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایسے نہیں ہونا چاہیے، تو امریکہ کے لیے
मुश्किल हो जाएगा। सो आपने बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया कि ऐसा नहीं है कि ईरान ढेर हो जाएगा, ईरान विल फाइट बैक अगर ऐसा होता है। अव्वल तो ऐसा होना नहीं चाहिए। डॉक्टर साहिबा, पाकिस्तान इसमें क्या किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि अभी इनिशियली हमने कोई मौक़िफ़ तो अपनाया नहीं है या कोई वज़ारत ख़ारजा की तरफ से बाकायदा कोई एलामिया जारी नहीं हुआ है, लेकिन दोनों ममालिक के साथ ताल्लुकात खासे अच्छे हैं हमारे, ईरान के साथ भी और अमेरिका के साथ भी। नहीं, पाकिस्तान की बड़ी स्टेटेड पोजीशन है। रिसेंटली अगर फॉरेन ऑफिस की तरफ से कोई बयान नहीं आया, आई मीन रिसेंट इसी हफ्ते के अंदर तो एक और बात है, लेकिन हम हमारे जो परमानेंट मंदूब हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, ये जो इन्होंने वहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस बुलवाई हुई थी जहाँ पे प्रोब करने की बात हो रही थी ह्यूमन राइट्स वायलेशन की, तो बड़ा बिल्कुल हमने बहुत सख्त उस पे स्टांस लिया है और बारहा इस बात की तरफ से कहा भी है। हमारे पास ऑफिशियल इस बात की स्टेटमेंट्स हैं कि हम ईरान के जो है वो साथ खड़े हुए हैं और किसी किस्म के ईरान के ऊपर ब्लेजरेंट जो है ये जो वायलेशन है इंटरनेशनल लॉ की, इसको हम बहुत कैटेगोरिकली जो है कंडेम करते हैं। और साथ में फिर इसके अलावा हम बिहाइंड क्लोज डोर जो है, मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है अपने सोर्सेज के हिसाब से कि हम बहुत ज़्यादा एफर्ट कर रहे हैं, और पिछली दफ़ा भी जो सिलसिला ख़त्म हुआ था उसमें हमारी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स थी हमारी, इवन के हम जो इस दफ़ा इनके ऊपर जो इंतशारी बाहर से भेजे गए थे, जिसमें जो स्टारलिंक था वो तो ज़ाहिर है चाइना की बेदो टेक्नोलॉजी और रशियन सपोर्ट की वजह से वो लोकेट भी हुए और ख़त्म भी हुए, लेकिन जो वहाँ पे एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अल्बानिया में ग्रूम करके वहाँ पे जहादुल खल्क नाम की, अगर मैं नाम उसका ठीक ले रही हूँ, तो उसको टारगेटेड ऑपरेशन में सपोर्ट जो है वो बहरहाल जब भी दरकार होती है तो कभी इनकार नहीं हुआ हमारी तरफ से, क्योंकि हमें ये पता है कि ईरान, एक तो ज़ाहिर है हमारा अपनी इमोशनल बहुत ज़्यादा रेलेवेंस है, दूसरा ये कि ईरान का खड़ा रहना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ईरान जो है वो एक बफर जोन का भी रोल अदा करता है, और रिसेंटली जो ईरान के अंदर ये जो रॉयट्स हुए हैं, इसमें ये आप उसको प्रीएम्बल भी जंग का देख सकते हैं। ये इसके अंदर भी बाकायदा चेक किया गया कि अगर इनके अंदर हम ये स्टारलिंक और पैरेलल नेटवर्क इंफॉर्मेशन का भेजते हैं तो वो कितना काम कर सकता है। फिर जो जिन चीज़ों को निशाना बनाया गया, देखा गया कि इनका रिस्पॉन्स टाइम क्या होता है, इनकी मेडिकल जो रिस्पांस है वो क्या है, फायर ब्रिगेड का क्या है, पुलिस किस तरह से रिस्पांस कर पाती है। बाकी जो है इट वाज अ लिटमस टेस्ट, आप इसे हम कह सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, और उसमें उन्होंने इसीलिए पीछे हट गए कि हम तो लिटमस टेस्ट में भी पास नहीं हो पाए। लेकिन अगेन इस तरह के आपने देखा होगा कि एक चीज यूनैनिमस है, वो ये है कि ईरान में या तो ईरान इनको फेस कीपिंग दे दे, जो कि पिछली दफा दे दी थी, और उसमें भी हमारा बहुत बड़ा रोल था कि ठीक है, एक हम यहाँ से बिल्डिंग खाली करते हैं, आप यहाँ पे धमाके करें, उसके बाद आप अपनी बेस खाली करें, तो हम वहां कर देते हैं। ये ऑफर इस दफा भी की है ईरान को, लेकिन ईरान माना नहीं। उसने कहा ये तमाशा अब हर रोज तो नहीं हो सकता। तो वो ये चाह रहे हैं, ट्रंप बिल्कुल नहीं चाह रहा अपने आप को एंगेज करने में, उसके ऊपर जरूर नेतन्याहू का प्रेशर है, और जाहिर है कि ये बात तो किसी को भी समझ आ सकती है। हो सकता है एग्जैक्टली, हम एप्स्टीन को भी बीच में से नहीं माइनस कर सकते ना। देखें ब्लैकमेलिंग भी एक बहुत बड़ी, आपका पूरा करियर जो है वो एक तो आप कह रही हैं कि ये एक जिसे क्या कहते हैं कैमोफ्लेज है, बहुत सारी चीज़ों को पर्दे से हटाने के लिए, लेकिन बिल आखिर इस खत्ते में जंग का मतलब है कि इस खत्ते में आग लग जाएगी और फिर सभी इसकी लपेट में आएंगे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। अल्लाह खैर करेगा। बट जितनी भी आप अमेरिका की हिस्ट्री वॉर के हिसाब से देखते हैं, कमोबेश अमेरिका चाहे इसका दावा करता हो कि हम जीते हैं हर वॉर को, वियतनाम वॉर के अलावा की बात कर रही हूँ, लेकिन हमेशा अमेरिका ने नुकसान ही उठाया है इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्सेज या फिर इन टर्म्स ऑफ कीपिंग देम अहेड ऑफ एवरीबडी एल्स। तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाज़िया साहिबा, आपने भी ज्वाइन किया, ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब ने भी ज्वाइन किया, दोनों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।